आदाब दोस्तों, मैं हूं सैयद नियाज़ शाह और आप JKL विजन देख रहे हैं। हम मुख्तलिफ़ पर्सनैलिटीज़ से बात करते हैं, गुफ्तगू शुनीद करते हैं और आप तक ताज़ा तरीन सूरत हाल पहुँचाने की कोशिश करते रहते हैं। JKL विजन की यही कोशिश रहती है कि आपको हम सोशल मीडिया के ज़रिए आपके गिरद व नवाह से बाखबर रखें। इस वक्त जम्मू कश्मीर के यूनियन टेरिटरी बने हुए काफ़ी अरसा हो चुका है और अब लोगों की भी ये मांग है कि यहाँ पर इलेक्शन होने चाहिए, यहाँ पर असम्बली होनी चाहिए और एक बेहतर तरीके से यहाँ पर काम काज होना चाहिए। और इस मुतल्लिक अवामी हुकूमत के मुतल्लिक जहाँ लोग क़यास आराइयाँ कर रहे हैं, वहीं सियासी पार्टियों के अंदर भी हलचल दिखाई दे रही है। पुंछ में भी काफ़ी जो है सियासी लीडरान पहुंच रहे हैं और यहाँ पर अवामी जो इजलास हैं वो मुनक्किद किए जा रहे हैं। पिछले दिनों की अगर बात करें तो तमाम पार्टीज़ की जानिब से पुंछ में इजलास मुनक्किद हुए हैं और कई नई पार्टियाँ भी जम्मू कश्मीर में वारिद वजूद में आ रही हैं। इसी तरह की एक अपनी पार्टी है जिसकी क़यादत सैयद अल्ताफ़ बुखारी साहब कर रहे हैं और इस पार्टी की कमान पुंछ में शाह मोहम्मद तांतरे साहब कर रहे हैं, जो एक्स MLA भी हैं और पुंछ में अच्छी खासी जो है पब्लिक के साथ इनकी डीलिंग है। आज हम इनसे तफसीलन बातचीत करेंगे कि अपनी पार्टी के क्या कुछ अगराज़ व मकासद हैं और आने वाले वक्त में अपनी पार्टी क्या करने जा रही है। ख़ास तौर से 370-35A के मुतल्लिक बात करेंगे और सबसे बड़ी बात यही है कि अपनी पार्टी को जो भारतीय जनता पार्टी की B टीम कहा जाता है या सीधे लफ्ज़ों में कहा जाए तो BJP और अपनी पार्टी में कोई फ़र्क नहीं है। आज हम इस फ़र्क को भी क्लियर करेंगे और तमाम जो है सच्चाई आपके सामने रखेंगे कि अपनी पार्टी और BJP के दरमियान क्या कुछ रिश्ता है। तो चलिए बात करते हैं एक्स MLA हवेली शाह मोहम्मद तांतरे साहब से। शाह साहब, सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि अपनी पार्टी को भारतीय जनता पार्टी की B टीम क्यों कहा जाता है? आपका भारतीय जनता पार्टी के साथ क्या रिश्ता है? आज आवाम को आप थोड़ा क्लियर बता दीजिए। शाह साहब, आपने जो सवाल मुझसे किया है इसका जवाब आप पहले खुद ही दे चुके हैं। आपने कहा कि 15 दिसंबर को यहाँ पे अपनी पार्टी का जलसा था। अब पिछले एक माह से इसकी तैयारी चल रही थी। तो उसी आसना में क्या हुआ कि रातों रात BJP वालों ने कहीं और जलसा रखा था, तो रातों रात उन्होंने जस्ट 400 मीटर्स अवे फ्राम आवर प्लेस विच वाज वेयर वी वर गोइंग टू एड्रेस, अल्ताफ़ बुखारी साहब गोइंग टू एड्रेस, तो उस हमारी जलसा गाह से 400 मीटर दूर BJP ने अपना जलसा रख लिया। रातों रात ऐसा हुआ। आप रैना साहब की वो जो टूर जो विज़िट था उनका, उसका जो डिटेल थी उसके पास, उसको देख सकते हैं आप। तो रातों रात वो कर लिया उन्होंने ताकि ये हमारा जलसा फेल हो जाए। तो ये गमाज़ है उस हकीकत का कि सच्चाई कुछ है। यहाँ पे इल्ज़ामात लगाए जाते रहे हैं और अब ये कहा जाता रहा कि BJP की अपनी पार्टी। असल में होता क्या है, ये मेरे ख्याल में ये होता है कि आप कहीं पे 10-8 दरख्त हों तो उस में जिस दरख्त पे फल लगा हो तो पत्थर उसी पे पड़ते हैं। अब होता यह है कि अल्ताफ़ बुखारी साहब की तरफ क्योंकि उनका किरदार, उनकी काबिलियत, उनका हुस्न अखलाक, उनका एक डील करने का तरीका, तो ये तो आवाम देख चुकी है। जब वो वज़ीर ख़जाना बने, वज़ीर तालीम बने या पब्लिक वर्क्स के मिनिस्टर थे, वो चेयरमैन रहे हमारे पुंछ के, तो आप देखते हैं कि आज वादी जम्मू हो या श्रीनगर हो, कश्मीर हो, तो लोग उनके साथ रोज़ बरोज़ जुड़ रहे हैं। तो कुदरती बात है, जब फलदार कोई दरख्त बनता है उस पर पत्थर आने शुरू हो जाते हैं। मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि 2014 का वाक़या आप याद करें। मैं लोगों से ये कहूँगा कि वो यूट्यूब से निकालें ये 2014 में जब PDP के हम भी PDP में था, अल्ताफ़ बुखारी साहब भी, और PDP के जो हमारे क़यादत थी वो आवाम से ये कह रही थी कि अगर आपने BJP को लखनपुर से दूर रखना है, इधर घुसने नहीं देना है, तो आप PDP को वोट दो। PDP ही वो वाहिद जमात है जो BJP को दूर रख सकती है रियासत जम्मू कश्मीर से। ये तो देखा, आज भी जा सकता है, अभी अवतकारी देख सकते हैं। मैं भी उसमें मेंबर था एक। तो आपने देखा कि जब हमें 28 MLA मिले उसमें असम्बली इलेक्शन में, तो मजबूरन फिर BJP के साथ ही हाथ मिलाना पड़ा। BJP के साथ कोलिशन बनी हमारी। वो कैसे बनी कहाँ तक चली तो आप जानते, उसको मैंने नहीं कहना है। उमर अब्दुल्ला साहब जब उन्होंने कोलिशन की BJP के साथ और उसके बाद वो वज़ीर ख़ारजा स्टेट मिनिस्टर बने BJP के, 4 साल 5 साल रहे। और उसके बाद वो गुजरात का सानिया भी हुआ जहाँ हज़ारों मुसलमानों को शहीद किया गया।
उस आसरा में भी उन्होंने इस्तीफ़ा देने से गुरेज किया, नहीं दिया। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये लोग तो इन पे तो अब लेबल लगा सकते हैं। सईद अल्ताफ़ बुखारी साहब पे कैसे लग सकता है? क्या उनके पास कोई MLAs हैं? क्या वो कोई डील करना चाहते हैं? क्या MLAs दिल्ली से बनकर आएंगे तो उनको B टीम बनाया जाएगा? ये तो B टीम आप कैसे कह सकते हैं कि ये तो अवाम ने बनाना है किसको कितने MLAs मिलेंगे। अब होता ये है कि जो फलदार दरख्त होता है उस पर पत्थर लगते ही हैं। सईद अल्ताफ़ बुखारी साहब पे क्योंकि कोई और इल्ज़ाम नहीं लग सकता है, वाहिद मिनिस्टर रहे, ये ऑन रिकॉर्ड है इस बात कि जब मिनिस्टर बने तो घर से इनका 1 लाख रुपया आता था, जो इंटरटेनमेंट होती है मिनिस्टर्स को गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है, जो अपने घर से ला रहे थे। इन पे कोई करप्शन का वो नहीं लग सकता है, इन पे और कोई इल्ज़ाम नहीं लग सकता है। इनका किरदार बहुत बुलंद है, हर दिल अजीज़ हैं, लोग जुड़ रहे हैं, रोज़ बरोज़ आप देख रहे हैं। और आपने 15 दिसंबर को यहाँ भी देखा पुंछ में कि किस कदर जोश खरोश था लोगों का, हज़ारों की तादाद में, जबकि हमारे खिलाफ बड़ी साजिशें हुई तो हज़ारों की तादाद में लोगों ने निकल कर अल्ताफ़ बुखारी साहब का बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया। गमाज़ है उस हकीकत का कि अल्ताफ़ बुखारी साहब ही वो वही एक शख्सियत हैं जो इस वक्त मरकज़ और रियासत के दरमियान पुल बनकर इस क्राइसिस से निकल सकते हैं। तो मुझे कोई बताए ना कि क्या कैसे B टीम है। दे शुड कम विद सम पॉइंट्स। चलिए, तो आपका यही कहना है कि आप बीजेपी की जो है, बीजेपी से आपका कोई लेना देना नहीं है। तो अब अगर आपका बीजेपी से कोई लेना देना नहीं है, आपकी पार्टी जो है वो अभी उसका कोई सिंबल भी आपने मंजर आम पर नहीं लाया है, एक नई पार्टी है, तो किस तरह से आप आने वाले वक्त में जम्मू कश्मीर में काम करने जा रहे हैं? लोगों की तवक्कात पर किस तरह से आप खरा उतरेंगे? क्या कुछ नया अमल अपनी पार्टी की जानिब से बनाया गया है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के बेहतर मुस्तकबिल के लिए? देखिए, मैं आपको न्याज़ साहब ये कहना चाहता हूँ कि इसमें पहले आप ये देखें कि सईद अल्ताफ़ बुखारी साहब के साथ क्या चंद लोग हैं? कोई यहाँ से तो कांग्रेस से, नेशनल कॉन्फ्रेंस से, PDP से टूट कर लोग उनके साथ जुड़ रहे हैं। क्योंकि जब वो वज़ीर ख़जाना थे, वज़ीर तालीम थे, उन्होंने एक स्किल दिखाया। जब वर्क्स मिनिस्टर थे तो यहाँ पुंछ में जब आए तो उन्होंने यहाँ पे ऐलान किया, पहला ऐलान। उससे पहले तो रोड्स की हमारी बहुत बुरी हालत थी, भूल जाते हैं लोग, याद नहीं रहता है। तो उन्होंने पहला ऐलान जो किया था, मंडी में हमने पब्लिक मीटिंग की, उन्होंने कहा था कि 100 किलोमीटर को इस साल में मैगनीमाइज़ कराऊंगा। और फिर मैगनीमाइज़ का भी तरीका वज़ा करता बदल भी, तो उन्होंने उसको 70 mm भी करवा दिया। फिर उसके बाद ये भी गाइडलाइन इशू की कि किसी भी ठेकेदार को 3 साल तक 30% पेमेंट उसकी रिजर्व विदहल्ड रहेगी। 3 साल तक अगर उस जो मैगनीमाइजेशन हुई है उसको कोई नुकसान नहीं हुआ तो फिर जाकर पेमेंट रिलीज़ होगी। और ड्यूरिंग 3 इयर्स अगर कहीं पे नुकसान होता तो ठेकेदार को खुद वो ठीक करना पड़ेगा। उससे हमारे पुंछ की सड़कों का हाल बड़ा शानदार हुआ। उसके बाद जब वज़ीर तालीम बने तो ये तो आप सभी जानते हैं कि उस वक्त उन्होंने एक फ़ैसला लिया, जितने प्राइमरी स्कूल्स हैं, मिडिल स्कूल्स हैं, हाई स्कूल्स हैं, जिन लोगों ने ये ज़मीन फराहम की है तो उनके एक लड़कियों को एडजस्ट करना है। उसमें उनने उसको एक दिस वाज डिसाइडेड इन द कैबिनेट मीटिंग। ये उन्हीं का प्रपोजल था। हज़ारों बच्चे जो है उनको रोज़गार मिलने जा रहा था। तो ये गमाज़ है उस हकीकत का कि अल्ताफ़ बुखारी साहब में स्किल है वो। अब मैं आपको कहना चाहता हूँ आगे के लिए क्या लाएअमल है। मैं ये कहना चाहता हूँ आगे के लिए लाएअमल ये होना चाहिए कि इस वक्त हमारी रियासत एक स्याह तरीन दौर से गुजर रही है, स्याह तरीन दौर से। और मैं ये कहता रहा हूँ पहले भी कि मैं इसके लिए बड़ा पुरुमीद भी हूँ कि अल्लाह की पाकज़ात से कि ऐसी भी कोई रात है जिसकी सहर ना हो, सहर आएगी। लेकिन हमारी जो क़यादत है, हमारे लीडर्स हैं, उनको जो माजी में उनसे गलतियाँ हुई हैं उनको तो ना दोहराएं। एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं जिसमें लाइक माइंडेड सभी लोगों को मिलाएं, सभी लोग मिलकर एक महाज बनाएं और उसके बाद वो मरकज़ से टेकअप कर सकते हैं कि भाई हमें जो हमारी इनफरादियत है, हमारी शख्सियत है, उसको जो हमारा तशख़्ख़ुस है उसको वापस करो। उसके लिए एक तरीका है, उसके लिए सभी मिलकर बात कर सकते हैं। अब मैं आपसे कहना चाहूँगा शाह साहब के अब जो कि मरकज़ वज़ीद है कि वो यूटी में ही इलेक्शन करवाना चाहता है, उसके बाद वो स्टेट को वापस देगा, उनके अपने कुछ अज़ाइम होंगे। चलिए हम इसी को मान के चलते हैं। अब हमारे गुलाम नबी आज़ाद साहब हों, फ़ारूक अब्दुल्ला साहब हों, उमर अब्दुल्ला साहब, महबूबा मुफ्ती साहिबा स्टेट की चीफ मिनिस्टर रही हैं। उनके लिए तो अब ये बड़ी हज़ीमत की बात होगी कि अगर वो अब यूटी में जाकर चीफ मिनिस्टर बने, जिसको एक डिविजनल कमिश्नर से भी कम पावरलेस कर दिया गया है, जानबूझ कर किया गया है। बहरहाल अब मैं उनसे कहना चाहता हूँ, 2 बातें याद करवाना चाहता हूँ मैं इस ज़मन में कि एक प्लेटफार्म बनाएं, सब मिलकर चलें और एक अच्छी ताकत बनेगी तो फिर जाकर मरकज़ से हम ये टेकअप कर सकते हैं कि हमारा तशख़्ख़ुस वापस किया जाए। उसमें जब सभी लोग मिलेंगे तो उसमें मैं 2 बातें याद करवाना चाहता हूँ जनाब उमर अब्दुल्ला साहब को या तमाम लीडर्स को, कि जो मैंने बार बार कहता रहा हूँ कि 2018 में ये एक मुँह चला था जब गवर्नर रूल लगा, यहाँ पे मलिक साहब झूठ पे झूठ बोल रहे थे, जो हमारे गवर्नर थे झूठ के रिकॉर्ड कायम कर रहे थे।
تو اس وقت انہوں نے جب یہ دس واز ڈیسائیڈڈ کہ کولیشن گورنمنٹ بنے گی کنسسٹنگ آف نیشنل کانفرنس کانگریس اینڈ PDP، اس وقت ہمارے یہ چاروں لیڈرز جو تھے وہ بیٹھے، لگ بھگ یہ کوئی 57-58 جو MLAs بن رہے تھے، تو اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ ہو ول ہیڈ دس کولیشن گورنمنٹ. تو چاروں ہمارے لیڈر آزاد صاحب، فاروق عبداللہ صاحب، عمر عبداللہ صاحب، محبوبہ جی بیٹھی. اس کے بعد یونانیمسلی اٹ واز ڈیسائیڈڈ کیپنگ ان ویو دی ایبلٹیز آف اینڈ کیپیبلٹیز آف الطاف بخاری صاحب. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کولیشن کو صرف الطاف بخاری صاحب ہی ہیڈ کر سکتے ہیں چونکہ ان میں قابلیت ہے. تو ایک تو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں آپ کو، اس کا انہوں نے جو برملا اظہار کیا. دوسری بات یہ تھی کہ 2018 کا جب ہمارا اسمبلی سیشن چل رہا تھا، اس وقت عمر عبداللہ صاحب اپوزیشن لیڈر تھے، میں بھی اس کا ایک حصہ تھا، میں بھی بیٹھا ہوا تھا ایز MLA پونچھ. تو اس وقت جب یہ گرانٹس پیش ہوئی سید الطاف بخاری صاحب کی، تو مجھے پہلے سے ہی شوق رہا ہے کہ میں پہلے سے ہی عمر عبداللہ صاحب کی تمام تقاریر کو بڑی شوق سے سنتا ہوں، دلچسپی سے سنتا ہوں. تو اس وقت یہ ورڈز دیز آر آن ریکارڈ، ہسٹوریکل قسم کے ورڈز ہیں یہ، کہ عمر عبداللہ صاحب نے یہ گرانٹس پہ یہ تقریر کرتے ہوئے کہا تھا ایز اپوزیشن لیڈر کہ میں سید الطاف بخاری صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. کاش کہ ان جیسی جو قابلیت، ان جیسا کردار، ان جیسے وہ جو اہلیت ہے سب کو ساتھ لے کر چلنے کی یہ سبھی منسٹرز میں ہوتی ہے تو اپوزیشن اور رولنگ کا جھگڑا ہی نہ ہوتا. تو انہیں یہ بھی کہا تھا کہ میں دل کرتا ہے کہ میں الطاف بخاری صاحب کی ڈیسک پہ جا کر ان کو مبارکباد پیش کروں. تو میں آج آپ کو الطاف بخاری سے سلام کرتا ہوں، یہ ان کے ورڈز تھے. تو آج بھی تو وہ قابلیت موجود ہے. سید الطاف بخاری صاحب نے ایک محاذ بنائی ہے مل کے، دیٹ جو محاذ ہوگا وہ دیٹ ول مے بی ہیڈڈ بائی الطاف بخاری صاحب، جیسے انہوں نے 2018 میں کیا ہے. تو ایک محاذ بن سکتا ہے اور پھر اس کا ایک اتفاق سے اتحاد سے بات ہو سکتی ہے، اور ایک محاذ جب بنے گا متحدہ بات سب سے مل کر بات چلائیں. یہ اس میں ہمارے جموں کے لیڈرز جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو سانحہ ہوا ہے ہمارے ساتھ، یہ جو ہمارے تشخص کو مٹا گیا، اس کا سب سے زیادہ نقصان تو جموں کو ہوا ہے. آج تک آپ دیکھ لیں جو آپ یہ حالات بن رہے ہیں، چاہے وہ جیسے شراب کی ٹھیکی شیکی جب ٹینڈرنگ وغیرہ ہوتی تھی تو اس پر آج باہر کے لوگ قبضہ کر لیا انہوں نے، اور اس کے بعد یہاں کی ریت بجری کے جو ٹھیکے ہوئے اس پر بھی باہر کے لوگوں نے، اور اب تو جابز بھی وہ باہر کے لوگ آ رہے ہیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جموں کا زیادہ نقصان ہوا ہے، جموں کے لوگ بھی یہ مانتے ہیں. تو ہمیں مل جل کے وہ کرنا چاہیے تاکہ ہم مرکز سے ٹیک اپ کریں کہ یہ ہمارا تشخص جو ہے اس کو پھر واپس کیا جائے. تو تانترے صاحب اب جو ہے 370 کی اگر ہم بات کریں، 35A کی بات کریں تو وہ اب منسوخ ہو چکا ہے. تو اکثر جو ہے ہماری بولی والی جنتا جو ہے اس متعلق تمام پارٹیز، اگر ہم نیشنل کانفرنس کی بات کریں یا گپکار الائنس کی بات کریں، تو ان دفعات کو واپس لانے کی بات ہو رہی ہے. 370 اور 35A کے متعلق آپ کی پارٹی کیا سوچتی ہے؟ آپ کیا کہنا ہے اس متعلق؟ نہیں، ابھی شاہ صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اب تو یو آر ہائیلی کوالیفائڈ، آپ جانتے ہیں، بس ابھی پڑھے لکھے لوگ جانتے ہیں کہ اس کے دو ہی طریقے ہیں اس کو واپس لانے کے. یا پارلیمنٹ میں یہ دوبارہ بل پاس ہو تو جو غیر قانونی قدم اٹھایا مرکز نے اس کو واپس لے لے تو آ سکتی ہے، یا پھر سپریم کورٹ میں اس وقت یہ کیس سب جوڈیس ہے، سپریم کورٹ اس کا فیصلہ کر سکتی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں، مجھے بڑی دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پچھلے 50 سال تو ہم نے گزار دیا ایسے ہی لوگوں کے وہ بیوقوف بنانے میں، کبھی اٹانومی کی بات، کبھی 370 کو مضبوط کرنے کی بات 35 کی، تو وہ اڑ گیا. تو اب جب اڑ گیا تو پھر بھی آپ نے دیکھا کہ DDC کے الیکشن میں تو یہی بات ہو رہی تھی پھر کہ یہاں تو ایک ہمارا لوکل لیڈر ہے پونچھ کا، تو وہ تو لوگوں سیدھا کہہ رہا تھا کہ بھائی ووٹ ڈالو کسی طرح سے DDC کا الیکشن اور جتاؤ. جا رہا ہوں میں 370-35 لانے کے لیے، کیا کہ بازار سے ملنا ہے یہ. میں یہ چاہتا ہوں اس بار تو کم سے کم یہ جو آنے والا کوئی الیکشن ہوگا اس میں 370-35 کی بات مت کریں، مذاق مت اڑائیں یہ لوگوں کا. آپ اس ڈھنگ سے کر سکتے ہیں، ایک طریقہ ہے آپ کا یہ کرنے کا. اگر آپ ہمارے قیادت، چاہے عمر عبداللہ صاحب ہوں، غلام ربی آزاد صاحب ہوں، فاروق عبداللہ صاحب ہوں، محبوبہ مفتی صاحبہ ہوں، سید الطاف بخاری صاحب ہوں، یا ہمارے سجاد غنی لون صاحب ہوں، یا ہمارے بھیم سنگھ جی ہوں، لال سنگھ جی ہوں، جو لائک مائنڈڈ لوگ ہیں، وہ مل کر ایک پلیٹ فارم بنائیں. اس میں وہ یہ کہیں کہ ہم ایک متحدہ محاذ بنائیں گے. اس کے بعد ہم یہ فائٹ کریں گے مرکز کے ساتھ مل کر سبھی کہ ہمارا جو تشخص ہے جو مہاراجہ ہری سنگھ نے ہم کو دیا تھا، اس تشخص کو، انفرادیت کو واپس لائیں گے. یہ 35A کی دہائی مت دیں آپ، یہ 370 کی بات مت کریں آپ. جب تھا تو تب کہہ رہے تھے مضبوط، اور پھر
بلیک میل کر رہی، ایموشنل بلیک میلنگ ہو رہی ہے جذباتی قوم کشمیری اس کی پچھلے 70 سال سے. کبھی میں نے ایک بار جگہ اور بھی کہا ہے، کبھی لال رومال، کبھی پاکستانی نمک، کبھی یہ معذرہ شماری. ابھی کہتے، ابھی ہمارے لیڈرز کہہ رہے تھے، آپ بھی سن رہے تھے، ہم بھی سن رہے تھے کہ بھائی اگر اس کے ساتھ ہاتھ لگایا تو یہاں پہ اس کو جھنڈے کو ترنگے کو اٹھانے والا ہاتھ نہیں ملے گا. یہ تب کہنا تھا ہم نے جب ہمارے پاس ایسی کوئی طاقت ہوتی ہمارے پاس تھی نہیں. ہم وہ کہہ رہے تھے جو ہم کر نہیں سکتے تھے. غلط بات تھی، ٹکراؤ کی ضرورت ہی نہیں تھی. ہم تو اس قدر تیزی سے اور خطرناک طریقے سے مرکز کی طرف لال آنکھیں دکھا رہے تھے جیسے چائنا بھی نہیں دکھا رہا ہے. اور پھر آج بھی میں یہ سن رہا ہوں کہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی آپ ہمیں ہمارے ہاتھوں کو مضبوط کرو، ہمیں مضبوط کرو، ہم سود سمیت 370-35 کو واپس لائیں گے. وہ سود سمیت کیسے آئے گا واپس 370-35 سے؟ دس از جسٹ اے بلیک میلنگ، ایموشنل بلیک میلنگ. آپ کشمیری پیپل مت کریں یہ، خدا کے لیے آپ معاف کر دیں کشمیر کے لوگوں کو. اب تو ایسا کچھ مت کریں. اب دیکھیں آپ حقیقت کیا ہے. آپ اس پوزیشن میں اب نہیں ہیں، ہم کوئی بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ 370-35 ہو کے آپ کی لچھے دار باتوں سے واپس آ سکتا ہے. یہ آ سکتا ہے اگر آپ اپنا اتحاد کا مظاہرہ کریں، اپنی پارٹی کے فائدے کو دور کر دیں، اپنی انا کو مٹا دیں، اپنی شیخیاں بگا رہے ہیں اس کو ختم کر دیں، ایگو جو ہے دکھا رہے ہو وہ ختم کرو. تو پھر جا کر کہیں پر ایسا ماحول بن سکتا ہے، ہم لا سکتے ہیں. اور پھر اس میں سب کی قابلیت. اور پھر تو آپ نے ایک تو پلیٹ فارم پہلے ہی آپ کہہ چکے ہیں، آپ تو پہلے ہی اس کا برملا اظہار کر چکے ہیں 2018 میں کہ اگر کوئی کولیشن کوئی پلیٹ فارم بنتا ہے تو اس کو ہیڈ کرنے کی اہلیت سید الطاف بخاری صاحب میں ہے. تو آپ غیر متنازع ہو جائے گا یہ. اب آپ دیکھ رہے ہیں 2014 میں یہی لوگ الیکشن لڑ رہے تھے، آج بی ٹیم کہہ رہے ہیں بی جے پی کو، تو 2014 میں الیکشن لڑ تو یہی باقی پارٹیاں پی ڈی پی کو کہہ رہی تھی کہ یہ بھائی یہ تو را کا اور آئی بی کا یہ وہ ہے، یہ ایجنٹ ہے یہ اس کے، یا کچھ ایسے بدے لفظ بھی کہتے جو میں مناسب نہیں سمجھ یہاں کہنا، کہتے ہیں فنڈنگ ان کو وہاں سے آ رہی ہے. اس لیے کہہ رہی تھی کہ اس وقت دیکھ رہی تھی پی ڈی پی آگے بڑھ رہی ہے، اس لیے ان کو جیسے اس وقت الطاف بخاری صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. تو میں کہتا ہوں یہ چیزیں ختم کریں، 370-35 کی بات مت کریں. البتہ ایک اتحاد بنائیں، وہ اتحاد جا کر مرکز کے ساتھ ٹیک اپ کر سکتا ہے اور وہ واپس آ سکتا ہے. سر تو اب ہمارا وقت جو ہے وہ اختتامی لمحات کی طرف بڑھ رہا ہے، تو پبلک کے لیے کیا پیغام رہے گا آپ کا آخر میں؟ مجھے ضلع انتظامیہ پونچھ کی جو ہماری ہے اس سے گزارش کرنا چاہوں گا. ڈی ڈی سی پونچھ اور ایس ایس پی پونچھ اب نئے آئے ہیں. خیر ڈی ڈی سی پونچھ تو بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت کچھ اچھے سٹیپس لیے ہیں انہوں نے جو اس سے پہلے نہیں ہو سکے، اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. تو میں ان سے کہوں گا آگے سردیاں آ رہی ہیں، اب شروع ہو گیا ہے سیزن. ہمارے علاقوں کی حالت بے انتہا خراب ہے. حالانکہ محکمہ بجلی یا محکمہ پانی حت المقدور کوشش کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی جس قدر کام ہونا چاہیے تھا نہیں ہو رہا ہے. میں شکر گزار ہوں اپنے لوکل آفیسرز کا، کر رہے ہیں کام. لیکن ابھی بھی میں آپ کو کتنے ریفرنس دے سکتا ہوں. ادھر موری اڑائی میں کہ کئی دنوں سے ٹرانسفارمر جلا ہوا ہے، بیدار میں مرگی میں کئی دنوں سے ٹرانسفارمر جلا ہے، ادھر ساوجن سے پیچھے سے بجلی کا برا حال ہے، ادھر فتح پور کی طرف. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈی سی صاحب اس میں ایک اسپیشل میٹنگ لیں اور خاص کر پانی، بجلی اور اناج کے معاملے میں وہ بالکل الرٹ کر دیں ایڈمنسٹریشن کو کہ لوگوں کو مسائل ایسے نہیں ہونے چاہیے. اس وقت ہمارا ڈپینڈ ہم اسی پہ ہیں. تو اگر اس میں بھی ہمیں پریشانی ہو ہمارے لوگوں کو تو ہمارے لیے بدقسمتی ہوگی. تو آپ کے مادھیم سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ بجلی اور پانی اور ان سب بنیادی سہولیات کی تعلق سے ڈی سی صاحب یہ میٹنگ کریں اور آفیسرز کو متحرک کر دیں. جی دوستو، تو آج ہم نے ایکس ایم ایل اے حویلی شاہ محمد تانترے سے بات کی، جنہوں نے حال ہی میں اپنی پارٹی جوائن کی اور اس وقت وہ اپنی پارٹی کے لیڈر ہیں، پونچھ میں وہ کام کر رہے ہیں. بہت جلد ہم کسی اور لیڈر کے پاس پہنچیں گے اور ان کا پوائنٹ آف ویو بھی آپ تک پہنچائیں گے. فی الحال دیجیے اجازت، خدا حافظ.